नाजरीन, आज हम बात करेंगे एक ऐसी कौम जिसको अल्लाह ताला ने मिटाया नहीं बल्कि दुनिया में कैद करके रखा है। जी हाँ, बिल्कुल, याजूज और माजूज की कौम जो दो पहाड़ों के दरमियान एक दीवार के पीछे कैद है और ना वो मर सकते हैं और ना वो बाहर निकल सकते हैं। कुरान मजीद में लिखा है ये कौम हजारों सालों से वहाँ कैद है। वो हर रोज एक दीवार को नोचते हैं और जब अल्लाह चाहेगा तब वक्त पूरा होगा और सिर्फ एक लफ्ज इंशाअल्लाह, और फिर वही होगा जो सदियों से खड़ी दीवार एक पल में टूट जाएगी। और फिर जब वो कौम वहां से बाहर निकलेगी तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनका पहला लश्कर समंदर के अंदर जाएगा। तो जब आखिरी लश्कर गुजरेगा तो कहेगा यहाँ कभी पानी हुआ करता था। सोचिए जरा, समंदर खाली हो जाएगा। और ये वाकया कुरान में ही नहीं बल्कि आसमानी सब किताबों में लिखा है। और ये कौम है याजूज माजूज की कौम, एक ऐसी कौम जो एक दीवार के पीछे कैद है, जो रोज उस दीवार को चाटते हैं। वो उसको चाटते हैं और तोड़ना चाहते हैं और फिर कहते हैं कि बकाया कल तोड़ेंगे, लेकिन एक लफ्ज भूल जाते हैं इंशाअल्लाह। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे याजूज माजूज कौन है, इंसान है या कोई और मखलूक, क्या उनकी रिहाई का वक्त नजदीक आ चुका है और वो किस जगह कैद हैं। और हम ये बात भी करेंगे एक ऐसी जंग जो याजूज माजूज के निकलने से पहले लगेगी, जो पूरी दुनिया को हिला कर रख देगी। कुरानी पाक सूरत अल-कहफ आयत नंबर 93 से 98 में अल्लाह इस वाक़ये को तफसील से बयान करता है। ये वाक़या जुड़ा है एक अजीम बादशाह जुल्करनैन से। जब जुल्करनैन दो पहाड़ों के दरमियान पहुंचे, वहां एक कौम मिली जो बहुत मुश्किल से बात समझती थी। उन्होंने कहा, जुल्करनैन, याजूज माजूज हमारी जमीन पर बहुत फसाद मचाते हैं, क्या हम आपको कुछ रकम दे दें ताकि उनमें और हमने एक दीवार बन जाए। और जुल्करनैन ने जवाब दिया, जो कुछ अल्लाह ने मुझे दिया है वो बहुत बेहतर है, बस आप लोग मेरी मदद करो। तो हजरत जुल्करनैन ने लोहा और तांबा पिघलाकर दीवार बनाना शुरू कर दी। आज की साइंस भी ये बताती है कि तांबा और लोहा मिक्स कर अगर कोई दांत बना दी जाए, उससे तोड़ना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो जाता है। और ये कोई आम दीवार नहीं थी, ये अल्लाह की कुदरत से बनी हुई एक कैद थी। लेकिन अभी बात खत्म नहीं, सवाल अभी बाकी हैं। याजूज माजूज कौन है? क्या जिन, शैतान या फिर इंसान? यूज माजूज हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे याफिस की नस्ल से हैं, यानी कि वो इंसान ही हैं। लेकिन उनकी तादाद, उनकी ताकत, उनका फितना आम इंसान से बहुत ज्यादा है। सही बुखारी के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत आदम की औलाद में से एक मुसलमान और 999 याजूज माजूज होंगे। सोच कर देखिए जरा, हम सिर्फ एक और वो 999, यानी कि 1000 में से एक हम और 999 याजूज माजूज। वो हर रोज दीवार तोड़ते हैं यहाँ तक कि रोशनी नजर आने लगती है।
پھر ان کا لیڈر کہتا ہے واپس چلو، کل ہم اسے توڑ دیں گے، اور پھر اللہ اس دیوار کو پہلے سے بھی زیادہ مضبوط کر دیتا ہے۔ یہ سلسلہ ہزاروں سالوں سے جاری ہے، لیکن وہ ایک دن کہیں گے کل توڑیں گے انشاءاللہ، اور پھر وہ باہر نکلیں گے اور سمندروں کا سارا پانی پی جائیں گے، اور ان کا آخری لشکر کہے گا یہاں کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ سوچئے ذرا، ایسی قوم کو کون روک سکتا ہے؟ نہ گولیاں، نہ توپیں، نہ میزائل، نہ ایٹم بم۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمین پر پہلے سے موجود ہوں گے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب دجال اپنا فتنہ پوری دنیا میں پھیلا چکا ہوگا، جب لوگ اسے خدا سمجھنے لگ جائیں گے، اسی وقت اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان سے زمین پر بھیجیں گے۔ وہ نہ نیا دین لائیں گے، نہ نئی شریعت، اور نہ ہی کوئی نیا مذہب۔ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی بن کر آئیں گے اور دجال کو قتل کریں گے، اور جیسے ہی دجال کا فتنہ ختم ہوگا، لوگ سمجھیں گے اب امن آ گیا، لیکن اصل امتحان تو اب شروع ہونے والا ہے۔ تو اس وقت اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر وحی بھیجیں گے، اے عیسیٰ میرے بندے، میں نے اپنے ایسے بندے نکال دیے ہیں جس میں لڑنے کی طاقت کسی انسان میں نہیں۔ پھر اللہ کے حکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے نیک بندے لے کر کوہ طور کی پہاڑی پر چلے جائیں گے، کیونکہ یاجوج ماجوج کا فتنہ صرف جنگ نہیں ہوگا، وہ زمین پر پھیل جائیں گے، وہ فصلیں کھا جائیں گے، پانی پی جائیں گے، ہر چیز کا تہش نہش کر کے رکھ دیں گے، وہ جانوروں کو بھی کھا جائیں گے، انسانوں کی لاشوں کو بھی پیروں تلے روندیں گے، اور ہر چیز کو تہش نہش کر دیں گے۔ لوگ بھوک سے مرنے لگے کہ زمین پر رہنا ناممکن ہو جائے گا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور اللہ کے مومنین اللہ سے دعا کریں گے، پھر اللہ یاجوج ماجوج کی گردنوں میں نفق نام کا کیڑا پیدا کرے گا، اور پھر پوری قوم ایک ہی رات میں ایسے مر جائے گی جیسے پوری قوم ایک ہی جان تھی، اور پھر صبح ہوگی، زمین لاشوں سے بھری ہوگی، اور بدبو اتنی ہوگی کہ سانس لینا بھی مشکل ہوگا۔ پھر اللہ ایک ایسے پرندے بھیجے گا جس کی گردنیں بہت زیادہ لمبی ہوں گی، وہ پرندے ان لاشوں کو اٹھا کر دور وادیوں میں پھینک دیں گے، اور پھر آسمان سے بہت بارش ہوگی، اور زمین کو ایسے صاف کر دے گی جیسے شیشہ دھویا ہو، اور پھر اس طرح یہ فتنہ بھی ختم ہو جائے گا۔ یاجوج ماجوج کا فتنہ اتنا خوفناک ہے کہ انبیاء کرام بھی اس سے خوف مانگتے تھے، اللہ کی پناہ مانگتے تھے۔